अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। इमरान खान को कल गिरफ्तार करने की कोशिश की गई है वफाकी हुकूमत की तरफ से, लेकिन वो कोशिश नाकाम रही है वफाकी हुकूमत की, और इसको एक और भूडी साजिश करार दिया गया। और यकीनन जब भी ऐसे होता हुआ दिखाई देता है कि पीटीआई को किसी न किसी जगह पे सियासी नुकसान हो रहा है, तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा अपना सियासी कार्ड खेलने के लिए आ जाती हैं और एक दफ़ा फिर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसकी मकबूलियत की बुलंदियों में पहुंचा देती है। तो इस दफ़ा भी कुछ सूरत हाल इसी तरह थी। चंद दिन पहले जब मरियम नवाज शरीफ साहिबा को एवन फील्ड डिपार्टमेंट्स के अंदर बाइज्जत बरी किया गया था, तब से लेकर कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस तक नाज़रीन इकराम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुनान के अंदर एक उदासी थी और एक बोझल दिल के साथ वो इमरान खान साहब से सवाल कर रहे थे कि आप किस लिए लॉन्ग मार्च नहीं लेकर जा रहे, जबकि आवाम भी आपके साथ खड़ी हुई है और आप अब कोई एक्शन लेने के लिए तैयार भी नहीं है, जबकि पंजाब हुकूमत आपके पास आ चुकी है इस वक्त। तो नाज़रीन इकराम, ये सारी सूरत हाल बनने के बाद मरियम नवाज शरीफ साहिबा क्योंकि कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है इसहाक डार साहब के साथ, राना सनाउल्लाह साहब के साथ, मरियम और ज़ैब साहिबा और चंद एक दूसरी अशखास जो थी उनके साथ बराजमान थी नशिस्त के अंदर। तो ये सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद एंड पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से ये एतराज़ सामने आया था राना सनाउल्लाह साहब से और अपनी ही गवर्नमेंट से। पता नहीं किस हैसियत से वो ये एतराज़ उठा रही थी अपनी गवर्नमेंट से, क्योंकि उनके पास तो कोई सियासी ओहदा है नहीं, यानी कि कोई हुकूमती ओहदा तो है नहीं सियासी तौर पे ऊपर। तो कल जिस तरह उनसे सवाल पूछा गया कि अब आप मुस्लिम लीग नून की सदर मुंतखब हो गई हैं, इसका मतलब हम आपको सहाफ़ी की तरफ से हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं, कंग्रेचुलेशन करते हैं। तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा को ये बयान था शर्माते हुए कि जी आपको ऐसे लगता है, यानी कि शर्माते हुए जिस अंदाज में उन्होंने दिया है तो वो अपनी क्रेडिबिलिटी शो करना चाहती थी, यानी कि बताना चाहती थी वाकई जो ये सारा कुछ जितना खेल खेला गया ये सारा मेरी तरफ से खेला गया। तो नाज़रीन इकराम, जिस तरह पिछली दफ़ा भी मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने इमरान खान को मशहूर किया था, तो इसी तरह मरियम नवाज ने एतराज़ उठाया कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा। तो गिरफ्तारी की बात करते ही 6:31 पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म होती है। और नाज़रीन इकराम, इस तरह मैं आपको बता रहा था कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा जब भी इमरान खान को ज़रूरत पड़ती है तो उनका साथ देती हैं। तो आइए चले यहाँ पर भी एक और कल जिस तरह भूडी साजिश की गई है एक इमरान खान को गिरफ्तार करने की, 6:31 पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म होती है और 6:41 पर ये खबर सामने आ जाती है ट्विटर के ऊपर। नाज़रीन इकराम, अभी ये खबर ट्विटर के ऊपर चल रही थी कि इमरान खान साहब के खिलाफ वारंट जारी कर दिए गए हैं, यानी कि गिरफ्तारी के वारंट जो है वो जारी कर दिए गए हैं जो सेशन जज हैं उनकी तरफ से, यानी कि मजिस्ट्रेट की तरफ से। तो नाज़रीन इकराम, जिस तरह ये खबर सामने आती है तो इस्लामाबाद पुलिस के 300 से लेकर 350-400 के दरमियान पुलिस एहलकारों का दस्ता पहुंचता है बनी गला, और ये जाकर इमरान खान चौक को सील कर देता है, यानी कि बंद कर देता है। और इसी के पहुंचते साथ ही मुराद सईद साहब का ट्विटर के ऊपर एक ऑडियो क्लिप वायरल हो जाता है जिसके अंदर वो अपनी आवाम को निकलने के लिए कह रहे होते हैं कि निकले इमरान खान साहब को, आपकी ज़रूरत है। तो अवाम नाज़रीन इकराम पूरे मुल्क के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर सब निकल चुकी थी, यानी कि लंदन, अमेरिका, हर जगह पे अवाम का जमे कफीर जमा होना शुरू हो गया था इमरान खान साहब की गिरफ्तारी, जो कि अभी सिर्फ बयान आया था सामने। तो दूसरी तरफ जियो न्यूज़ की तरफ से ये खबर चला दी गई थी और मुस्लिम लीग नून के जो हामी सहाफ़ी हैं उनकी तरफ से भी ये खबर गर्दिश करवा दी गई थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के जैसे ही वारंट जारी हुए उनको नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। तो चंद ही देर बाद फिर से 9:50 के ऊपर जियो के जो सहाफ़ी हैं उन्होंने एक लेडी थी और एक जेंट्स थे, उन्होंने जो है ना ये सामने आकर ये बयान दिया है कि हमसे गलती, इदारे की गलती की वजह से जो है ना गलती से टिकट चल गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के मुतालिक अदारा उसके ऊपर माजरत करे। चलिए, ये तो एक अच्छा इकदाम था जब आपको गलत खबर मिलती है तो आप, लेकिन इतना बड़े चैनल से उसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर तो सवालिया निशान पहुँच कर खड़े हो जाते हैं। लेकिन जी नाज़रीन इकराम, अब यहाँ पर देखें कि मरियम नवाज की एमा के ऊपर इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी हुई, अवाम निकल के आ गई है, इतना शदीद किस्म का अवामी रद्द अमल था ना। और पुलिस की जो नाअहली थी, पुलिस ने ट्वीट करना शुरू कर दिया। पहले पुलिस है जो कि ट्वीट करके बता रही थी जी हम ये करने जा रहे हैं, ये कानून के मुताबिक है, ये कानून के मुताबिक नहीं है। अच्छा, ये सारा सिलसिला खत्म होता है जबकि इमरान खान साहब बनी गला के अंदर मौजूद होते हैं। ये किस्सा रात को तकरीबन पूरी रात चलता रहा है और सुबह तक ये खत्म हो चुका था। एक दूसरा ये वीडियो के अंदर तस्दीक आ गई थी इमरान खान साहब की। और नाज़रीन इकराम, सुबह इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की अदालत के अंदर पेश होकर जमान के मुचल के 10,000 का जमा करवाया और अदालत ने जुम्मे तक इमरान खान साहब को सेशन अदालत के अंदर पेश होने का हुक्म दिया है। और नाज़रीन इकराम, इसके बाद आ जाते हैं मरियम नवाज शरीफ और इसहाक डार की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है उसके अंदर इमरान खान साहब के ऊपर इतना बड़ा स्कैंडल सामने लाया गया इसहाक डार और मरियम नवाज शरीफ की साहब की तरफ से कि इतना बड़ा करप्शन का स्कैंडल इमरान खान की पूरी हुकूमत के अंदर नहीं आया। यकीनन ये स्कैंडल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जितने भी स्कैंडल आ चुके हैं उनसे भी बड़ा था
اور یہ اسکینڈل پاکستان پیپلز پارٹی کے جتنے بھی کرپشن کے اسکینڈلز آ چکے ہیں ان سے بڑا تھا، کیونکہ یہ ایک حکومتیں بیٹھ کر 6 سے 7 وفاقی وزراء بیٹھ کر اس کے اوپر پریس کانفرنس کر رہے ہیں، تو ان کے ظاہر سی بات ہے اتنا بڑا اسکینڈل ہوگا، وہ میں چل کے آپ کو اینڈ پہ بتاؤں گا، اس کی پوری تفصیل اس وقت میرے پاس آ چکی ہے یقیناً۔ تو اچھا، یہ مریم نواز شریف صاحبہ صرف پریس کانفرنس کرنے کے لیے درمیان میں اسی لیے بیٹھے ہوئے تھے کہ وہ انہوں نے اپنی سیاسی پاور شو کرنی تھی، اور نواز شریف صاحب کے جو خاندان ہے اس کو اوپر لے کر جانا تھا، یعنی کہ یہ بتانا تھا اس وقت بھی پاکستان مسلم لیگ نون کی جو قیادت ہے وہ نواز شریف صاحب کے پاس ہے، نہ کہ شہباز شریف صاحب کے پاس اور حمزہ شہباز شریف صاحب کے پاس۔ تو اس وقت ناظرین کرام کیونکہ پنجاب کے اندر ان کو ضرورت تھی حمزہ شہباز شریف صاحب کے وزیر اعلیٰ کی، تو حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا تھا، اور اس کے بعد حمزہ شہباز صاحب کہیں پر نظر نہیں آئے پنجاب کے اندر۔ اور دوسری طرف ناظرین کرام جب کہ مریم نواز شریف صاحب، جس طرح ناظرین کرام میں آپ کو بتا رہا تھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ اپنی سیاسی پاور شو کرنے کے لیے اتنی بڑی پریس کانفرنس لے کر بیٹھے ہوئی تھی، اور اس پریس کانفرنس کے اندر جس قدر الزامات لگائے گئے ہیں اور جس قدر سوالوں کے جواب دیے گئے ہیں، یقیناً سوال کا جواب تو کوئی نہیں دیا گیا، جس طرح جلسے کی تقریر ہوتی ہے اسی طرح آتی ہیں بیٹھتی ہیں اور جلسے کی تقریر لے کر بیٹھ جاتی ہے، پوری تقریر پوائنٹس لکھ کے بیٹھی ہوتی ہیں، اس کے اوپر پوری جھاڑ دیتی ہیں، لکھی لکھائی پریس کانفرنس ہوتی ہے۔ اب تک ہم سنتے آئے تھے کہ لکھی لکھائی تقریر ہوتی ہے، اب تو یہ سامنے آ چکا ہے ان کی جو کریڈیبلٹی ہے ان سے کہ لکھی لکھائی پریس کانفرنس بھی آ چکی ہے کہ آپ ایک اسپیشل تقریر بندے سے تقریر لکھوائیں اپنی اور آ کر پریس کانفرنس کر دیں پوری، خود کو کچھ پتہ نہ ہو۔ اچھا ناظرین کرام، یہ سارا کچھ ہو جانے کے بعد مریم نواز شریف صاحبہ نے عمران خان صاحب کو، کیونکہ وہ کہتے ہیں اس نے پاکستان کی سیاست کے اندر گند پھیلایا، تو عمران خان تو صرف چور کو چور کہتا ہے، ڈاکو کو ڈاکو کہتا ہے، آپ کو تو اس نے کبھی گالی نہیں دی، جبکہ آپ اس کو ہر دوسرے دن جانور قرار دے رہی ہوتی ہیں، اس کو فتنہ قرار دے دیتی ہیں، اس کو غیر مسلم قرار دے رہی ہوتی ہیں اپنی تقریر کے اندر۔ اور یہاں سے جب سے یہ سفر بھی مریم نواز نے بہت اچھا طے کیا کہ میں جی اس کا چہرہ دیکھنا پسند نہیں کرتی، اور پوری پریس کانفرنسز اس کے اوپر کر دیتی ہیں، ایک بندے کے اوپر کوئی اور دوسرا نہیں ہوتا سوائے عمران خان کے علاوہ، پوری پی ڈی ایم کے پاس صرف عمران خان کے علاوہ اور کوئی بندہ ہی نہیں ہے جس کے اوپر یہ پریس کانفرنس کر سکے، اور کوئی ان کا سیاسی مخالفہ بچہ ہی نہیں ہے پاکستان کے اندر۔ چلیں، یہ سارا کچھ کرنے کے بعد اینڈ کے اوپر ایک بھونڈی قسم کا الزام لگایا گیا ہے اس وقت کے پرائم منسٹر جناب عمران خان صاحب کے اوپر کہ یہ جی پرائم منسٹر آفس کے اندر سے، یعنی کہ پرائم منسٹر ہاؤس سے جاتے جاتے 2000 پانی کی بوتلیں لے گئے، تو یہ ان کے پاس اربوں خربوں کے الزامات تھے، جی یہاں پر کرپشن ہو رہی ہے، یہاں پر کرپٹ عثمان بزدار صاحب کرپٹ ہیں، یہ عمران خان صاحب کرپٹ ہیں، فرح ہوگی اس وقت کی فرسٹ لیڈی جناب بشرا بی بی صاحبہ جو تھی ان کے اوپر بھی اتنے کرپشن کے چارجز لگائے گئے تھے، اور عجیب قسم کی سیاست کے اندر گند پھیلایا گیا تھا پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے۔ لیکن پیپلز پارٹی کا اس کے اندر بہت کم رول تھا، کیونکہ وہ بیک ڈور پر ہر جماعت کے ساتھ اپنے تعلقات کو مکمل رکھتی ہے، یعنی کہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ اپنے تعلقات یا کسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات اتنے خراب نہیں کر لیتی کہ اس کو اس کے نتائج بھگتنا پڑے۔ تو ناظرین کرام، یہ ساری صورتحال بننے کے بعد مریم نواز شریف صاحبہ نے جس طرح الزام لگایا 2000 پانی کی بوتلیں، خود کی اربوں خربوں روپے کی ایمن فیلڈز اپارٹمنٹ تو ثابت کر نہیں سکی، خود کی اپنی جتنی بھی جائیداد ہے، جاتی عمرہ کی جائیدادیں ہیں، جتنی بھی ان کے پاس گاڑیاں ہیں، کسی ایک کی بھی چیز ان کے پاس رسید موجود نہیں ہے۔ یہ تو اب انہوں نے نیب کے جو قانون ہے ان کے اندر ترامیم کر کے خود کو خود ریلیف دے دیا اپنے، یعنی کہ مدعی بھی خود ہیں اور وکیل بھی، یعنی کہ وکیل اپنا بھی خود ہے اور سامنے مخالف والے کا جو وکیل ہے اس کو بھی خریدا ہوا ہے انہوں نے۔ تو چلیں، یہ تھی آج کی یہ ساری بڑی خبریں جو کہ میں آپ تک پہنچانے کے لیے آیا تھا۔ تو ان خبروں کے بعد کچھ اور اہم ترین خبریں ہیں جو کہ اس وقت پاکستان کے آرمی چیف امریکہ کے اندر پہنچ چکی ہیں، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ الوداعی ملاقات ہے آرمی چیف صاحب کی۔ تو یہ ساری چیزیں سننے اور دیکھنے کے بعد میں آپ سے کہوں گا ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہوں وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں اور آپ اس ملک کے باخبر شہری تصور کیا جائے۔ اللہ حافظ ناظرین کرام، اپنے ارد گرد اور اپنا خیال رکھیے گا۔